दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क की दिफाई शोबे पर इत्मीनान का इजहार किया है, जो टेक्नोलॉजी पर मबनी जदीद दौर के तकाज़ों को पूरा कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान आलमी अमन के लिए अपना किरदार अदा करने के लिए पुरज़्म है। सदर ने ज़ियाबीतस जैसी बीमारियों से बचाव के लिए सेहतमंदाना तर्ज ज़िंदगी अपनाने पर जोर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने बलूचिस्तान के 32 अजला में मखसूस नशिस्तों पर बल्दियाती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। कुल जमाती उहद कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत के हसूल की तहरीक को दबाने के लिए फ़ौजी ताकत के साथ हिंदुत्व सोच को इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान और आयरलैंड की ख़वातीन क्रिकेट टीमों के दरमियान तीसरा और आखिरी T20 मैच कल लाहौर में खेला जाएगा। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि वो ये देखकर खुश हैं कि मुल्क का दिफाई शोबा टेक्नोलॉजी पर मबनी जदीद दौर के तकाज़े पूरे कर रहा है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि कराची में जारी दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2022 आलमी दिफाई मार्केट में पाकिस्तान की बढ़ती हुई मौजूदगी को उजागर करती है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि नुमाइश का मौजू हथियार अमन के लिए पाकिस्तान की अमन व इस्तेहकाम के हवाले से ख्वाहिश का अक्कास है। उधर 11वीं दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2022 आज एक्सपो सेंटर कराची में शुरू हुई। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने नुमाइश का इफ्ताह किया। दिफाई पैदावार के वफाकी वज़ीर मोहम्मद असरार तरीन, सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह, आला सिविल और अस्करी हुक्काम ने इफ्ताही तकरीब में शिरकत की। कराची से रेडियो पाकिस्तान के नुमाइंदे अल्ताफ़ फ़ीज़ादों ने इत्तला दी है कि नुमाइश जुमे के रोज़ तक जारी रहेगी, जिसमें 32 मुल्कों के तकरीबन 300 नुमाइश करंदगान अपनी नई और जदीद मसनूआत पेश कर रहे हैं, जबकि 500 से ज़ायद कौमी और बैनुल अक़वामी वफ़ूद नुमाइश में शिरकत कर रहे हैं। नुमाइश के लिए एक्सपो सेंटर के 6 हाल्स मुख्तस करने के अलावा 3 मार्कीज़ भी कायम की गई हैं, जिनमें से एक को कश्मीर से मंसूब किया गया है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इलाक़ाई और आलमी सतह पर अमन व इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी फ़रीक़ों के दरमियान बातचीत पर जोर दिया है। वो आज कराची में 11वीं बैनुल अक़वामी दिफाई नुमाइश और सेमिनार आइडियाज़ 2022 की इफ्ताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने इलाक़ाई अमन के लिए जम्मू कश्मीर के देरीन तनाज़े को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेहकाम का बेहतरीन तरीक़ा इक़्तिसादी खुद किफ़ायत का हसूल, सियासी इदारों की मजबूती और कानून की अमलदारी यकीनी बनाना है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क और हमेशा आलमी अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने में अपना किरदार अदा करने के लिए पुरज़्म है। उन्होंने डिफेंस एक्सपोर्ट प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन की कारकर्दगी को सराहते हुए दिफाई पैदावार की बरामद के फ़रोग़ के लिए हुकूमत और निजी शोबे के इश्तराक पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आला मयार की कुछ दिफाई मसनूआत 60 से ज़ायद मुल्कों को बरामद कर रहा है और इस शोबे में हुकूमत और निजी इश्तराक को फ़रोग़ देकर उसके दायरे कार को मज़ीद वुसअत दी जा सकती है। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने ज़ियाबीतस जैसी बीमारियों से बचाव के लिए सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी अपनाने पर जोर दिया है। वो ज़ियाबीतस के आलमी दिन की मुनासबत से आज इस्लामाबाद में मुनक़िदा एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। सदर मुमलिकत ने कहा कि यह हुकूमत और पॉलिसी साज़ों की ज़िम्मेदारी है कि वो बीमारियों की रोकथाम के लिए इलाज पर एहतियाती तदाबीर अपनाने को तरजीह दें। उन्होंने कहा कि जदीद तर्ज ज़िंदगी ने गैर सेहतमंद अशिया और ख़ुराक पर इन्हिसार बढ़ा दिया है, जिससे हमारे मामलात ज़िंदगी में सेहतमंदाना आदात में कमी हो गई है। डॉक्टर आरिफ अलवी ने वर्जिश, मुतवाज़िन ग़ज़ा और मस्बत तर्ज अमल जैसी सेहतमंदाना आदतें अपना कर इस बीमारी से बचाव के हवाले से आगाही पैदा करने पर जोर दिया। इलेक्शन कमीशन ने बलूचिस्तान के 32 अजला में यूनियन कौंसिल, म्यूनसिपल कमेटियों और कॉरपोरेशंस की मखसूस नशिस्तों पर बल्दियाती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल शुरू कर दिया है। जांच पड़ताल का यह अमल जुमेरात तक मुकम्मल किया जाएगा, जबकि पोलिंग आइंदा माह की 14 तारीख को होगी। उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त के मुताबिक ख़वातीन की 2082 मखसूस नशिस्तों के लिए 3263, किसान की 902 नशिस्तों के लिए 1820, वर्कर्स की 902 नशिस्तों के लिए 1807, जबकि अक़लियतों की 902 नशिस्तों के लिए 316 उम्मीदवारों ने कागजात जमा कराए हैं।
وزیر اعظم شہباز شریف میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ اطلاعات و نشریات کی وزیر مریم اورنگزیب نے آج ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ وزیر اعظم کی طبیعت گزشتہ 2 روز سے ناساز تھی اور انہوں نے آج ڈاکٹروں کے مشورے پر کرونا وائرس کا ٹیسٹ کرایا۔ انہوں نے عوام سے وزیر اعظم کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی اپیل کی۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر راجہ پرویز اشرف اور ڈپٹی اسپیکر زاہد اکرم درانی نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی ہے۔ آج ایک بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کرونا وائرس سے بہت جلد صحت یاب ہو جائیں گے اور ملک کو ترقی اور خوشحالی کے راستے پر گامزن رکھیں گے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت صوبے میں مساوی ترقی کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ یہ بات وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے ضلع دیر بالا کے دورے کے موقع پر کہی۔ دورے کے دوران انہوں نے کیڈر کالج کا سنگ بنیاد رکھا، جس کو 3 ارب 60 کروڑ روپے کی لاگت سے تعمیر کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے گرلز ڈگری کالج اور 44 کلومیٹر لمبی پتراک تک کمراٹ سڑک کا بھی سنگ بنیاد رکھا۔ محمود خان نے ریسکیو 1122 خیبر پختونخوا عمارت کا بھی افتتاح کیا، جو تقریباً 4 کروڑ روپے سے زائد کی لاگت سے مکمل کی گئی ہے۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حدود کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت کشمیریوں کی اپنی ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کے حصول کی جدوجہد کو دبانے کے لیے فرقہ وارانہ ہندوتوا سوچ کے ساتھ فوجی طاقت کا استعمال کر رہا ہے۔ کل جماعتی حدود کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں مودی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ جموں و کشمیر میں، جو ایک بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے، اپنی نفرت پر مبنی پالیسی ترک کرے اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے متعلقہ قراردادوں کے مطابق اس دیرینہ تنازع کے حل کی راہ ہموار کرے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیا جائے گا۔ بھارت کے صوبے آسام میں یونائیٹڈ لبریشن فرنٹ کے باغیوں نے فوجی قافلے پر حملہ کیا۔ بھارت کی وزارت دفاع کے ترجمان نے صحافیوں کو بتایا ہے کہ باغیوں نے ضلع تنسوکیا میں پنگری ڈگبوئے روڈ پر فوجی قافلے پر 20 سے 30 گولیاں چلائیں، لیکن اس سے کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا۔ الجزائر کے جنوبی علاقے میں سڑک کے ایک حادثے میں 16 افراد ہلاک جبکہ 3 زخمی ہو گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق حادثہ 2 گاڑیوں کے درمیان تصادم کے باعث پیش آیا۔ کرکٹ۔ پاکستان اور آئرلینڈ کی خواتین ٹیموں کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا تیسرا اور آخری T20 میچ کل لاہور میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق دن 10 بجے شروع ہوگا۔ 3 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم گلگت بلتستان، کشمیر اور اس سے ملکہ پہاڑی علاقوں میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 24، کراچی 30، پشاور 23، کوئٹہ 16، گلگت 15، مری 11، مظفر آباد 14، سری نگر 9، جموں 25 اور لیہ -2 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے ملک کے دفاعی شعبے پر اطمینان کا اظہار کیا ہے، جو ٹیکنالوجی پر مبنی جدید دور کے تقاضوں کو پورا کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان عالمی امن کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ صدر نے ذیابیطس جیسی بیماریوں سے بچاؤ کے لیے صحت مندانہ طرز زندگی اپنانے پر زور دیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے بلوچستان کے 32 اضلاع میں مخصوص نشستوں پر بلدیاتی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال شروع کر دی ہے۔ کل جماعتی حدود کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت کشمیریوں کی حق خود ارادیت کے حصول کی تحریک کو دبانے کے لیے فوجی طاقت کے ساتھ ہندوتوا سوچ کو استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان اور آئرلینڈ کی خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان تیسرا اور آخری T20 میچ کل لاہور میں کھیلا جائے گا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔